अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लाइव विद डॉक्टर शाहिद मसूद के साथ मैं हूं अस्मा हयात। आज मुल्क भर में 50वां यौम दिफा मनाया जा रहा है और इसी हवाले से पूरे मुल्क में तकरीब जारी हैं, लेकिन सियासी महाज पर क्या चल रहा है इस हवाले से डिस्कस करेंगे आज के प्रोग्राम में डॉक्टर शाहिद मसूद साहब से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम जी, आपको भी अस्सलाम वालेकुम और नाज़रीन को भी अस्सलाम वालेकुम और यौम दिफा बहुत बहुत मुबारक। जी डॉक्टर साहब, सबसे पहले अगर बात करें, यौम दिफा की तकरीब तो पूरे मुल्क में अभी जारी है, लेकिन सियासी क़यादत में क्या नजर आ रहा है? देखें, सियासी क़यादत पे बाद में बात करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपसे ये कहूँ कि एक बहुत बड़ा इवेंट, एक बहुत बड़ा वाकया मुल्क की सियासत पे आने से पहले मैं बात उस पर करना चाहूँगा। जो मशरिक़ वुस्ता में एक जो पहली आग जल रही थी, वहाँ एक और बड़ा अलाव ऐसा लगता है कि भड़कने वाला है। और पाकिस्तान में तो आज जैसे यौम दिफा हमने मनाया 6 सितंबर, तो भारत का बहुत बहुत शुक्रिया। उन्होंने ये जो तकारीब का ऐलान किया 50 साल के बाद 1965 में, जो जिसको कहना चाहिए अपनी शिकस्त के मातम के 50 साल उन्होंने मनाए, तो उसके नतीजे में पाकिस्तान के अंदर भी इससे ज्यादा जोश और जज्बा मैंने कभी नहीं देखा 6 सितंबर को। और उनका तो मसला ये है कि वो तो उनके, जैसे मैंने कल कहा था कि इलास्टिक वाले उनके जो आर्मी चीफ हैं, वो तो एक अस्करी माहिरीन का कहना है कि इलास्टिक पकड़ के खींचे तो वो गुलैल की तरह वो जाके साउथ चाइना सी में गिरेंगे, तो उनका तो मसला नहीं। लेकिन जो पाकिस्तानी कौम में आज गिरती नजर आई, वो मैंने कभी ऐसे 6 सितंबर को नहीं देखा कि लोगों ने इतने जज्बे के साथ मनाया हो। जो बात मशरिक़ वुस्ता में मैंने की ना, जो बहुत ज्यादा एक ऐसा बहरान पैदा हो रहा है जो मुझे नहीं पता कि वो आगे क्या रुख इख्तियार करेगा, और वो ये कि यमन में आपको पता है कि एक लड़ाई, हमारे नाज़रीन भी जानते हैं कि यमन में एक लड़ाई हो रही है, खाना जंगी हो रही है, और वहां पे अब्दुल्ला सालेह जो उनके पुराने सदर थे, जो कि चले गए थे वहां से, और वो वापस आ गए और आके बड़े हद तक हौसी बागियों को उन्होंने कंट्रोल में रखा हुआ है। और हादी मंसूर जो है, जो इलेक्टेड उनके नए थे, जो सऊदी अरब के हामी सदर थे, उनको ये हौती बागियों ने भगा दिया था, सऊदी अरब में पनागुज़ीर ने। अब ये हुआ वहां पे कि सऊदी अरब ने मार्च में जब ये अदन की बंदरगाह पे कब्जा करने की कोशिश की, हौती बागियों ने बड़ी हद तक कब्जा भी कर लिया। और अदन की बंदरगाह इसलिए इंपॉर्टेंट है कि वो बहरे अमर में, वहां पे तकरीबन 20,000 बहरी जहाज साल के गुजरते हैं, जो ऑयल वहां से सप्लाई होता है। तो सऊदी अरब और मिस्र दोनों को खतरा था कि ऐसा ना हो कि कहीं हमारी ऑयल सप्लाई बंद हो जाए, रुक जाए। तो उन्होंने वहां पे एयर स्ट्राइक शुरू कर दी, एयर स्ट्राइक शुरू की, और बड़ी हद तक उन्होंने अदन के ऊपर दोबारा काबू पा लिया, बड़ी हद तक हौती बागियों को पीछे हटा दिया। ये हौती बागी जो है ये शिया हैं, लेकिन ये सुन्नी मकतब फिक्र के बहुत करीब हैं, क्योंकि असना अशरी नहीं है, ये जैदिया हैं, जो भी मसलक है उससे। लेकिन जुमे को ये हुआ कि जुमे को इन्होंने एक रॉकेट हौती बागियों ने फायर किया, और वो मारिब के इलाका है, मारिब के इलाके में, जो कि वसी यमन में मारिब का इलाका है, वहां पे एक रॉकेट फायर किया। और उस रॉकेट के फायर करने के नतीजे में वहां पे असलहे के डिपो था, बहुत बड़ा असलहे के डिपो के अंदर जो है वो तकरीबन 45 मुत्तहिदा अरब अमारात के फौजी वहां पे जाँ बहक हो गए। ये जो तस्वीरों में आ रहा है 45, ये 1971 में जब से यूएई बना है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, 1971 से, तब से लेके अब तक इतनी बड़ी तादाद में उनके फौजी कभी जाँ बहक नहीं हुए। और वहां पर सिर्फ 6 हुए थे जब कुवैत के साथ उनकी पहली खलीजी जंग हो रही थी, तो 6 उनके फौजियों की जाँ बहक हुए थे। लेकिन अब ये हुआ है कि वहां पे 45, और जो यमनी है, यमनी हौती बागी हैं, वो कह रहे हैं 45 नहीं 70 के करीब, वो 70 का दावा कर रहे हैं, लेकिन यूएई ने ऑफिशियली कहा है कि 45। ये बहुत बड़ी तादाद में ये उनके फौजियों की शहादतें हैं। अच्छा, अब इसके एक तो उसके बाद ही हुआ कि यूएई ने, ये वही दिन है जब शाह सुलेमान जाके ओबामा से बात कर रहे हैं और ईरान डील पे उन्होंने एग्री कर लिया। लेकिन यूएई और सऊदी अरब जो है, उन्होंने फिर यमन के ऊपर दोबारा फजाई बमबारी शुरू कर दी, और उसमें उन्होंने आगे से यमनी जो होती बागी हैं, उन्होंने कहा हमारा अगला निशाना, वो उनके अंदर एक जोश पैदा हो गया दोबारा कि भाई उन्होंने इतनी बड़ी तादाद में यूएई के लोग मार दिए, तो वो कह रहे हैं कि अगला निशाना हमारा जो है वो जद्दा होगा। अच्छा, अब सऊदी अरब और ईरान की प्रॉक्सी चल रही है,
حالانکہ دونوں ڈینائی کرتے ہیں، لیکن سعودی عرب کا کہنا یہ ہے کہ کئی حوثی جو ہے رہنما ہیں ان کو ہم نے قم میں دیکھا ہے، ایران کی ڈیل امریکہ سے سائن ہو گئی ہے، وہاں پر جا کے سعودی عرب کے جو فرما روا ہیں وہ شاہ سلیمان ملے ہیں کنگ عبداللہ سے، اور انہوں نے حمایت کر دی ہے ایران کی ڈیل کی، لیکن آتے ہی واپس سنا کے اوپر یعنی یمن میں بومنگ سٹارٹ ہو گئی ہے یو اے والوں کی. تو یہ جیسے پورا علاقہ سک ان ہو رہا ہے، سک ان جسے کہتے ہیں نا، اور اس میں 5 تو خلیجی ریاستیں ہیں جو یمن پہ بمباری کر رہی ہیں سعودی عرب کے ساتھ. 5 خلیجی ریاستیں ہیں، اردن ہے، مراکش ہے، اور تو یہ اب ایک بہت بڑا جسے کہنا چاہیے نا ایک وہاں پہ محاذ کھل رہا ہے، اور اس میں خلیجی ریاستیں اب یمن کے اندر سکن ہو گئیں، کیونکہ اتنی بڑی تعداد میں 45 کہا جائے یا اس سے زیادہ کہا جائے جتنے بھی تعداد میں متحدہ عرب امارات کی جو فوج کا نقصان ہوا، 3 دن کا سوگ وہاں پہ اناؤنس ہوا ہے. اور میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ یہ یمن مجھے ایسا لگتا ہے کہ پھر ٹوٹنے جا رہا ہے دوبارہ. یہ پچھلی صدی میں ٹوٹا ہی رہا ہے، شمالی یمن، جنوبی یمن، لیکن پھر اس کے بعد یونیفائی ہو گیا تھا، پھر وہاں پہ خانہ جنگی ہو رہی ہے. لیکن اس خانہ جنگی میں سیکٹیرین کلر ایک طرح سے ہے بھی اور ایک طرح سے نہیں بھی ہے، کیونکہ حوثی ہیں شیعہ لیکن اپنے آپ کو سنیوں کے بڑا قریب سمجھتے ہیں، اور وہاں پر القاعدہ بھی ہے جو کہ امریکنز کے نزدیک بہت دنیا کے لیے خوفناک ہے، یمن کے القاعدہ، اور وہاں پہ اسلامک اسٹیٹ بھی ہے. تو کیا اسلامک اسٹیٹ اور القاعدہ کو خاموشی سے سنی ممالک جو خلیجی ریاستیں اور سعودی عرب سپورٹ کرتے ہیں، کیونکہ ہوتی جو ہیں وہ ہیں شیعہ لیکن ان کے ساتھ سنی بھی ہیں جیسے میں نے پہلے کہا. اور ایران اب کہاں تک جاتا ہے اتنی بڑی تعداد میں، اور یو اے ای کے اندر یو اے ای کیسے اس سے باہر نکلتا ہے، اس جو سکن ہو گیا، آج انہوں نے پھر بومنگ کی اور 4000 کہہ رہے ہیں کہ لوگ مر گئے ہیں وہاں مارچ سے لے کے اب تک. یمن میں بڑی تعداد میں سیولین ہے، ایک بہت بڑا کرائسس مڈل ایسٹ میں جنم لے رہا ہے اچانک، جس نے جمعے سے سر اٹھایا، اور آنے والے دنوں میں یہ میرا خیال سے اور وہاں پہ کشیدگی پیدا کرے گا. سب دوبارہ اگر آ جائیں ملک کی سیاست پر، آج یوم دفاع کے حوالے سے پورے ملک میں تقاریب کا انعقاد کیا جا رہا ہے، لیکن سیاسی قیادتوں کے چہرے کچھ اترے ہوئے نظر آ رہے ہیں. کچھ اترے ہیں، کچھ غائب ہیں. ہماری سیاسی قیادت جو ہے وہ کچھ پریشان ہیں. مجھے تو کئی لوگ تو مجھے نظر ہی نہیں آئے، کئی وزراء تو نظر ہی نہیں آئے، وزراء اعلیٰ بھی کوئی بہت زیادہ ایکٹیو نظر نہیں آئے. مجھے آج میں سارا دن دیکھتا رہا تو مجھے کوئی پریشان سے چہرے نظر آئے. وہ مختلف تقاریب میں شرکت تو کی انہوں نے، مگر کوئی دل سے لگتا ہے کہ بات بنی نہیں. مطلب وہ خوشی، وہ جذبہ جو لوگ نعرے لگا رہے ہیں اور فوجی پریڈ دیکھ رہے ہیں اور آسمان پہ طیاروں کو دیکھ رہے ہیں F-16 اور یہ، لیکن ہماری سیاسی قیادت کچھ پریشان ہے، پتہ نہیں کچھ دکھی ہے، کوئی آنے والے دنوں کا ڈر ہے. اور پھر یہ ہوتا بھی ہے نا کہ دیکھیں فوج کو اگر فوج زیادہ، یہ سافٹ امیج فوج کی بحال ہو، سافٹ امیج کہتے ہیں اس کو، یہ ٹینکوں والی امیج نہیں ہے ٹینک، اور یہ سافٹ امیج ہے کہ پبلک ریلیشننگ، آرمی چیف مقبول ہو رہے ہیں لوگوں میں، فوج کی لوگ تعریف کریں، کراچی آپریشن، ضرب سندھ کے اندر پکڑ دکڑ شروع ہو گئی ہے، یہ معاشی دہشت گردوں کی، لیکن اس پہ پولیٹیکل لیڈرشپ خوش نہیں ہے، چہرے سے کچھ پریشانی چھلک رہی ہے. میرے ساتھ شاہین صاحبائی صاحب غالباً واشنگٹن سے شریک محفل، ان سے کروں گا، ان سے پوچھوں گا کہ یہ دکھ کیوں ہے، یا مجھے نظر آ رہا ہے کہ دکھی ہیں ہمارے سیاستدان، کیا وجہ ہوئی ہے؟ کوئی ماشاءاللہ تو نہیں لگ رہا ملک میں، لیکن پھر بھی کوئی خوش نہیں ہے. شاہین صاحب السلام علیکم. جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. شاہین صاحب یہ کوئی ماشاءاللہ تو نہیں لگنے جا رہا، لیکن اس کے باوجود ہمارے سیاستدان بڑے دکھی نظر آ رہے ہیں. آج یوم دفاع کوئی خوشی نظر نہیں آ رہی چہروں پہ سب کے، اور یعنی حکومتوں کے اشتہار تو چل رہے ہیں، سندھ حکومت کے، پنجاب حکومت کے، وفاقی حکومت سب کے، لیکن وہ یہ فوج کا جو سافٹ امیج بحال ہو رہا ہے اس سے سیاستدان کیا پریشان ہے، ڈرے ہوئے؟ ماشاءاللہ تو نہیں لگ رہا، پھر کیا پریشانی ہے؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب ماشاءاللہ تو نہیں لگ رہا، لیکن ان لوگوں کے خلاف گھیرا تو میرا خیال ہے کہ تنگ ہو نہیں رہا، بلکہ آلریڈی ہو چکا ہے. کئی لوگوں کو تو اب پکڑا جا رہا ہے، کئی لوگوں کے نام آ رہے ہیں، ان کے وارنٹ ایشو ہو رہے ہیں. پرانے کیسز میں جیسے کہ اب گیلانی، یوسف رضا گیلانی صاحب کے اور امین فہیم کے بھی وارنٹ ایشو ہو گئے. اسی طرح ایم کیو ایم کا تو جو ہو رہا ہے وہاں کراچی میں سب کو معلوم ہے. پیپلز پارٹی کے جناب بھائی صاحب اور عادی اور شرجیل میمن اور سب کوئی ادھر بھاگ رہا ہے، کوئی ادھر بھاگ رہا ہے. یعنی ایک ہنگامہ مچا ہوا ہے کہ بچوں ہٹو، جان بچاؤ، جان نکلو یہاں سے. تو وہ
چہرے تو پھر اترے ہوئے ہوں گے نا ان حالات میں. خوشی کیسے آپ کو نظر آئے گی؟ یعنی خوش ہونے کا شاہین صاحب سندھ حکومت استعفیٰ دے گی؟ مطلب یہ تو بڑی مجھے لفظ سے استعمال نہیں کر رہے ہیں، جو بڑی ذلت ہو رہی ہے. مطلب ان کے سامنے ان کے لوگ پکڑے جا رہے ہیں. مطلب ذلت کی بہت عجیب صورتحال ہے آج. یعنی ایک پکڑ لیتے ہیں ان کے سیکٹری، دوسرا پکڑ لیتے ہیں، بیل کرائی ہوئی ہے، بھاگ. کیا ہے یہ استعفیٰ؟ تو دیکھیں ڈاکٹر صاحب، انہوں نے دے دیا تھا، اور میرا خیال ہے کہ شاید اپنی اتھارٹی کو خود پرائم منسٹر صاحب نے بھی سرنڈر کر دیا تھا جب انہوں نے یہ ایپیکس کمیٹیز بنانے کی پہ تیار ہوئے تھے یہ لوگ. کیونکہ ایپیکس کمیٹیز میں نے تو آج تک کسی کانسٹیٹیوشن میں کہیں نہیں پڑھا کہ کوئی ایسی کمیٹیز ہوں گی کہ جو بیٹھ کے فیصلے کریں گی. اور یہ جو الیکٹڈ جمہوریت پسند اور الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز کی جو حکومتیں ہیں، یہ ساتھ بیٹھی ہوں گی اور ہاں کر رہی ہوں گی اور چہرے ان کے اترے ہوئے ہوں گے. تو یہ تو اختیار تو انہوں نے پہلے ہی سرنڈر کر دیا. لیکن اب ان کے اوپر جب گھیرا تنگ ہو رہا ہے، لوگ پکڑے جا رہے ہیں، تو اب انہیں سمجھ نہیں آ رہی. ایم کیو ایم نے جیسے استعفے کا دے کے اب وہ پھنس گئے ہیں. نہیں، یہ ڈاکٹر عاصم حسین جو ہیں، ڈاکٹر عاصم حسین تو تعاون کر رہے ہیں مکمل طور پہ. اور یہ عارف حمید جو سوئی سدن گیس کے ہٹائے گئے ہیں، ان کو عاصم حسین صاحب نے لگایا تھا. لیکن پھر اس کے بعد میں ایک پنجاب کی بڑی شخصیت کے صاحبزادے نے ان کو کہا کہ کانٹریکٹ کنٹینیو کروائیں، ان کو ہٹا دیا گیا. تو یہ چھوٹی چھوٹی چالاکیوں سے کام چل جائے گا یا پکڑے جائیں گے؟ یہ نہیں ڈاکٹر صاحب دیکھیں، اصل میں جو اوور آل پکچر اگر آپ دیکھیں تو یہ ایک بہت بڑا سوال ہے اس وقت کہ جو یہ آپریشنز ہو رہے ہیں، جو یہ کرپشن کے خلاف جو ایکشنز ہو رہے ہیں سارے، یہ بالکل صحیح ہے کہ یہ ابھی تک سندھ میں ہو رہے ہیں، کراچی میں ہو رہے ہیں، اور پیپلز پارٹی کے خلاف ہو رہے ہیں. اور اسی پہ ایم کیو ایم ظاہر ہے کراچی میں ایم کیو ایم ہے، اور پھر پیپلز پارٹی اور ان کے لوگ ہیں پکڑے جا رہے ہیں، اور جو نام آ رہے ہیں سب کے. مگر جو کرٹیسزم آ رہا ہے، جو اس کو پولیٹیسائز جو یہ لوگ کر رہے ہیں، وہ یہ کہ جی یہ سندھ کے خلاف ایک ہو رہا ہے، پنجاب والوں کے خلاف کچھ نہیں ہو رہا. اب بات یہ ہے کہ اگر یہ آپریشن بالکل ایک ٹرانسپیرنٹ آپریشن ہونا چاہیے اور ہے، اور اس کو یہ پرسیپشن بھی نہیں ہونا چاہیے کہ یہ کسی کے خلاف ہے یا کسی پارٹی کے یا کسی صوبے کے یا کسی شخص سے، تو پھر یہ پنجاب میں بھی یہ ہونا ہے. پنجاب میں آپ کے خیال میں کوئی کرپشن نہیں ہوئی کیا؟ آپ کو یاد نہیں ہے وہ جو ابھی تھوڑے دن پہلے حمزہ کھل کے بات کرتے ہیں شاہین صاحب. پنجاب میں ایک تو مشرف صاحب کے دور کے نام ایک تو آنے لگے ہیں دوبارہ، شوگر اسکینڈل اور یہ سارا جو آئل کارٹل اور یہ سارا جو کھیل چلا تھا، سیمنٹ کارٹل اور یہ سارے زمینوں پہ قبضے اور ہاؤسنگ سوسائٹیاں، سٹاک مارکیٹ کے جو بڑے بڑے چکر ہوئے تھے اس زمانے میں شوکت عزیز صاحب کے، اور وہ بڑے بڑے جو بروکرز ہیں ان کے کروڑوں اور اربوں خربوں کے، وہ سب تو دیکھیے وہ تو مشرف کا زمانہ تھا، اور وہ آ رہے ہیں. خود فوج کے اپنے کیسز آ رہے ہیں، جس طرح کے وہ این ایل سی کا اور دوسرا وہ بھی پکڑے جا رہے ہیں. تو کیا سندھ کی جو اس وقت کی حکومت ہے یا پارٹی ہے، ان کے خلاف کوئی کیسز نہیں ہے؟ یہ جو ہمارے دور کے زرداری صاحب کے دور میں تو ایک عدی ہوتی تھی، آج کل وہ عدی نہیں ہے، سمجھی ہیں. ان کو 100 کمیٹیوں کا وہ چیئرمین بنے ہوئے ہیں، 100 سے زیادہ کمیٹیوں کے وہ ہیڈ ہیں، ہر چیز میں وہ بیٹھے ہوتے ہیں، چاہے سیاسی ہو یا اکنامی ہو. آپ بات کر رہے ہیں اسحاق ڈار کی بات کر رہے ہیں نا؟ میں اسحاق ڈار صاحب کی بات کر رہا ہوں. اب ان کے خلاف کوئی کیسز نہیں ہے کیا؟ زرداری صاحب نے تو خود مطالبہ کر دیا ہے کہ جی ان کے کیسز کدھر گئے. تو یہ جب ان کا سرکولر ڈیٹ انہوں نے آتے کے ساتھ ہی $5 ارب 500 ارب روپے، یعنی جو پورے ہم آئی ایم ایف سے لیتے ہیں 5-6 سال کا پیکج ہے ہمارا 5-6 بلین کا، اس میں سے 5 بلین تو انہوں نے پہلے مہینے میں غائب کر دیا، اور اس کے بعد پھر وہ 2-3 بلین جو ہے چڑھ گئے. تو یہ سب جو ہو رہا ہے، نندی پور کا جو ہے وہ 100 ارب کا اوپر اوور سپینڈنگ ہو گئی، ایل این جی کا ایشو بن رہا ہے، یعنی میٹرو کے اوپر جو خرچے ہوئے ہیں، یہاں پہ کوئی کیس نہیں ملے گا ان کو. یہ فوج کو اور اسٹیبلشمنٹ کو اور یہ جو آپریشن کر رہے ہیں ان کو یہ کرنا پڑے گا. نام آ رہے ہیں اور اس میں شوگر والے بھی آ رہے ہیں. یہ میرا خیال ہے جو مشرف صاحب کے وقت میں شوگر والے تھے. جی دیکھیے یہ سارے کے سارے جن میں ان کے اپنے انٹرسٹ ہیں، شوگر ملز میں یہ سارے
बड़े बड़े जो पार्टीज के लीडर हैं सबकी शुगर मिल है, जुल्फिकार मिर्जा साहब की अगर आप बातें सुने तो शुगर मिल पे ही उनकी तो लड़ाई हुई है ना अपने पुराने दोस्त से, जरदारी साहब के, नवाज शरीफ साहब की फैमिली के सबके शुगर मिल है, तो उनके लिए तो सारा कुछ हो जाता है फौरन ही। और उसके बाद ये कि फिर वो कोई पूछता भी नहीं है। तो ये स्कैंडल्स अगर हैं तो ये फिर खुलेंगे। मॉडल टाउन का है, राना सनाउल्लाह साहब के बारे में क्या क्या नहीं हुआ, उनको नहीं कुछ कहा जा सकता। ये बैलेंसिंग करनी पड़ेगी ताकि ये एक बड़ी शख्सियत, पंजाब की बड़ी शख्सियत के साहबजादे का नाम भी आ रहा है जो माशाल्लाह पोल्ट्री तक, मुर्गियों की गोश्त तक मुलविस हैं। देखिए एक साहबजादे ने तो कहा था ना कि आपको याद होगा, एक साहबजादे ने तो तकरीर में खड़े होकर कहा था कि जी क्या करप्शन तो होती है, पैसे खाए जाते हैं, क्या जरूरत है कुछ करने की, छड़ी की क्या जरूरत है, अवाम वोट से फैसला करेंगे। और भाई अगर करप्शन का, चोरी का, लूट मार का अवाम ने वोट से फैसला करना है तो ये सारे पुलिस के इदारे, नैब के इदारे, FIA, इन सबको आप बंद करें, इनकी क्या जरूरत है। फिर अवाम जो वोट दे दिया करेंगे जो एक वक्त आएगा। और बाकी लोग जो है उनके लिए पुलिस है, सियासतदानों के लिए ये इनको वोट से फैसला होगा, यानी ये नहीं चलेगा। अब ये काम इस तरह नहीं चलेगा। ये शाहीन साहब, शुजात अजीम साहब की कारकर्दगी कैसी जा रही है? देखिए बहुत बड़े बड़े नाम आएंगे। शुजात अजीम साहब को तो रखा ही इसलिए गया है, बहुत सारे लोगों को सिर्फ इसलिए रखा जाता है कि जी वो अपना ये काम करें, प्राइवेटली काम करें और कुछ माल कमा के दें, कुछ खुद खाएं, कुछ खिलाएं या कुछ और। जो शुजात अजीम साहब को आपको याद होगा कि उनको तो निकाल दिया गया था कोर्ट के ऑर्डर से, फिर दोबारा लाके रख लिया गया। इसी तरह कई अफसर जो बड़े बड़े हैं उनको भी इसीलिए रखा गया है। कभी किसी को लॉ सेक्रेटरी बना दिया जाता है, कभी उसको निकाल के इधर बैठा दिया जाता है, कभी अटॉर्नी जनरल को उधर कर दिया जाता है। ये सब इसलिए होता है। अच्छा, अगर हम बात करें LNG वाले घपले की तो शायद खाकान अब्बासी आ रहे हैं, इसमें उनका नाम आ रहा है। शायद LNG का भी केस खुलेगा तो जाहिर है पेट्रोलियम का है, जब तो जो आएगा। कतर का वो जो वहां चल रहा था, कतर से जो गैस खरीदना था और पता नहीं वो क्या खरीदना था हमने, उस पे किसने एग्रीमेंट किए, किसने अप्रूव किया, कितने का किया, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, यानी किसी को कुछ पता नहीं है। सारा ट्रांसपेरेंट, यानी डार साहब के 100 कमेटियां जो उनके जो चेयरमैन है, उन सब के नीचे हर चीज का वो कारपेट उन्होंने बिछा दिया है, कोई किसी को पता नहीं चलेगा। जब ये खुलेंगे मामले तो फिर आप देखेंगे कि क्या क्या वहां से निकलता है। और मुस्लिम लीग काफ के लोग भी आएंगे दरमियान में, मेरी ये इत्तला है। देखिए काफ वाले तो बेचारे मरे मराए वैसे ही हैं, उनको तो खुद ब खुद ही वो जाहिर है आएंगे तो सही। उन्होंने भी कुछ कम तो नहीं किया था अपने जमाने में, तो उनको भी पकड़ेंगे बैलेंसिंग के लिए, बिल्कुल। और दूसरों को पकड़ रहे हैं तो उनको क्यों छोड़े भाई। और ANP वाले भी आएंगे, वहाँ सरहद में भी आएंगे, KP में भी आएंगे, क्योंकि ANP वालों ने कुछ कम किया। मलेशिया में सुना है कि बड़ी बिल्डिंगें वहाँ खड़ी हो गई हैं जो ANP के लोग। जो एक चीफ मिनिस्टर साहब तो शायद जेल में है, उनके होती साहब जो है वो पता नहीं किस चक्कर में जेल में लेकिन है। ये ठीक है। अच्छा चलिए, आखिर में आपसे मैं पूछूंगा, इस ऑपरेशन, ये जो ऑपरेशन है माशाल्लाह तो नहीं लग रहा, इसका लॉजिकल कंक्लूजन क्या है? ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़्ब और ये लॉजिकल कंक्लूजन क्या है इसका? मंतकी अंजाम क्या है फिर इसका? मार्शल लॉ की कोई जरूरत नहीं है, इसलिए कि ऑलरेडी एक सिस्टम, ऑल्टरनेट सिस्टम बन चुका है जो कि चल रहा है और उसको कोई चैलेंज नहीं कर सकता, ना कोई करने की हिम्मत है किसी में। ये जो बड़े बड़े इलेक्टेड लोग हैं ना, ये चैलेंज नहीं कर सकते। जरदारी साहब चाहे धमकियां दें, ईंटों से ईंटों की और फिर भाग जाएं, उस सिस्टम को वो रोक नहीं सकते और चैलेंज भी नहीं कर सकते। तो उसकी जरूरत तो अब है नहीं, क्योंकि ऑलरेडी एक सिस्टम है और इसी के तहत ये सारा कुछ होगा। बाकी लॉजिकल एंड यही है कि जी आप इस पूरे के पूरे ऑपरेशन को क्रॉस द बोर्ड करें, जो मोटा छोटा जो भी आता है उसमें उसको हाथ डालें, पकड़ें और उसको ले जाएं फिर अदालतों के सामने और उसको जेल भेजें और वहां पे तैयारी करें कि जी वहां कौन सी जेल में कौन जाएगा। तो ये लॉजिकल एंड होगा। शाहीन साहब, 10 तारीख की एपेक्स कमेटी इंपॉर्टेंट है, 10 तारीख की एपेक्स कमेटी, जहां पे अस्करी और सियासी क़यादत मुल्क की बैठेगी, वज़ीर आला, गवर्नर वगैरह ये सब बैठेंगे, DG ISI भी गालिबन होंगे, MI भी सब बैठेंगे। तो ये 10 तारीख की एपेक्स कमेटी बहुत इंपॉर्टेंट है गालिबन। मैंने तो कुछ उड़ती उड़ती ये सुनी है कि जी उसमें कुछ मोटे मोटे लोगों के शायद इस्तीफे भी के लिए भी कहा जाए, या ये कहा जाए कि जी इन लोगों को आप हटाएं सामने से, या कौन कहेगा, किससे कहेगा। लेकिन ये कि 10 तारीख को मीटिंग हो रही है और मैंने भी सुना है कि बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग होगी और उससे काफी फैसले जो हैं
یہ آپریشن کے حوالے سے اور یہ کرپشن کے حوالے سے اور یہ پنجاب کے حوالے سے خاص کر یہ جو آرگنائزیشن ہیں پنجاب میں جن پہ کہ ہاتھ ڈالنا ضروری ہے اور ان پہ ہاتھ ڈالا جائے گا تو اس کا ری ایکشن پنجاب میں جو ہوگا اس کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ ہے کہ وہاں پہ پنجاب کو پھر کس طرح ہینڈل کیا جائے گا. شاہین صاحب بہت شکریہ, انشاءاللہ آپ سے بات ہوتی رہے گی. تھینک یو ویری مچ. اچھا بریک بھی جانے سے پہلے صرف یہ بتا دوں اس میں, اور پھر بریک کے بعد بات کر لیتے ہیں کہ جو ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہونے جا رہا ہے یہ غالباً ویسے ہی میاں صاحب کی پریزنس میں ایک ہوا تھا, آپ کو یاد ہے, سندھ میں, اور اس کے بعد پھر سندھ میں آپریشن سٹارٹ ہوا تھا جو جاری رہے گا, جو اس میں کوئی رکاوٹ نہیں آنے جا رہی, اور اس میں پیسہ بھی لایا جائے گا, اور اس میں آنے والے دنوں میں امپورٹنٹ واقعات ہوں گے جیسے اسکاٹ لینڈ یارڈ کا میں نے بتائی تھی کل بات کہ وہ اگلے ہفتے چند گرفتاریاں امپورٹنٹ ہیں, ریڈ وارنٹس ایشو ہو رہے ہیں. اب اس میں ہسپتالوں کے اوپر جناح ہاسپٹل, ضیاء الدین ہاسپٹل, عباسی شہید ہسپتال, اور اب اسٹاک مارکیٹ اور بینکس کا بھی نام آنے والا ہے. ٹھیک ہے, بینکرز اور یہ سارے جنہوں نے پیسہ ویسا کمایا ان کا. اور یہ جو ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہے اس میں غالباً پنجاب کے اوپر یا ملک کے دیگر حصوں میں آپریشن کے اوپر غالباً بات ہوگی, اور اس کے بعد پھر یہ ملٹی ڈائمینشنل کا ہر طرف ایک ساتھ شروع ہو جائے گا. آپ بریک لیں, پھر واپس آنے کے بعد مزید بات کر لیتے ہیں. جی ناظرین ایک بریک, اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سیاسی قیادت اس وقت خوش نہیں ہے. سوال بھی ایسا نہیں ہوتا جی, سیاسی قیادت نہ صرف یہ کہ خوش نہیں ہے بلکہ ان کے چہروں سے ان کا دکھ جھلک رہا ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں ہمارے ایک تو سول ملٹری ریلیشن شپ پاکستان کی جو تاریخ ہے اس میں بھی اتار چڑھاؤ, ماشاءاللہ جمہوریتیں, یہ سارے معاملہ چلتے رہے, لیکن اس وقت جو ہے وہ چونکہ پہلی دفعہ یہ ہوا ہے کہ ایک ٹوٹل ڈسکنیکٹ ہے, یعنی پولیٹیکل پارٹیز کا ڈسکنیکٹ ہے, یعنی پولیٹیکل پارٹیز کہیں بلدیاتی الیکشنز, کہیں وہ کوئی قومی اسمبلی کی سیٹ, وہ کہیں اور ہیں, عوام کہیں اور ایشوز ہیں, اور عوام سب سے زیادہ خوش اس بات پہ ہیں کہ احتساب ہو رہا ہے. یہ کراچی کے اندر کلرز پکڑے جا رہے ہیں, احتساب ہو رہا ہے, بڑے بڑے مرغے مگرمچھ پکڑے جا رہے ہیں, پیسہ واپس لانے کی باتیں ہو رہی ہیں, اور یہ معاملہ جب انٹیریئر سندھ تک, دیکھیں وہاں پر تیز ہو گیا نا, وہاں تو پیک پہ چلا گیا, اے لسٹ آ گئی نا, اے لسٹ کا پہلا مرغہ ہاتھ میں آ گیا ڈاکٹر عاصم حسین. اب وہ جو ہیں وہ بتا رہے ہیں ٹک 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 ٹک, وہ بول رہے ہیں طوطے کی طرح. اب وہ کاکا اور یہ شاہزیر شمو اور ادھر ادھر ان کے نکلیں گے وارنٹس, پھر معاملہ اور آگے بڑھے گا. یہ چلتا رہے, کراچی رکے گا نہیں, انٹیریئر سندھ آ جائے گا ساتھی, اور پھر پنجاب اسٹارٹ ہوگا, اور پنجاب اسٹارٹ ہوگا تو اس میں پھر وفاقی وزراء ہیں. 3 کا نام تھا, اب ایک چوتھی خاتون بھی آ گئی ہیں جو میرے خیال سے مجھے نہیں پتا کہ کیوں وہ, لیکن ان کا نام بھی سننے میں آ رہا ہے کیونکہ وہ بھی بے تحاشا انہوں نے بھی گھپلے کی ہیں اور گڑبڑ کی ہے. رفیق تارڑ صاحبہ کی بہو ہیں سائرہ تارڑ صاحبہ, ان کا نام بھی سننے میں آ رہا ہے, اور وہ مجھے نہیں پتا کہ کیوں اچانک انہوں نے ایک دم سے پوسٹنگز اور یہ سارا شروع کر دیا ہے. ایک بڑی شخصیت ہے پنجاب کی, ان کے صاحبزادے کا نام آ رہا ہے, 3 وفاقی وزراء کا نام آ رہا ہے, ایک مشیر ہوا بازی کا نام آ رہا ہے, بہت سارے اور لوگ آ رہے ہیں. ادھر میاں منشا, اب پنجاب سے اگر میاں منشا پکڑے جاتے ہیں, میاں منشا سے تحقیقات ہوتی ہیں تو آپ کے نتیجے میں سندھ کے سٹاک بروکر اور وہ شوگر ملوں کے مالکان اور وہ سارے بچ جائیں گے. شوگر سکینڈل کے اندر پنجاب اور سندھ ایکول ہے. ابھی تو ذوالفقار مرزا سندھ کی شوگر ملز کی بات کر رہے ہیں نا, پنجاب میں شوگر ملیں نہیں ہے کیا؟ اور یہ جب کارٹل بنا تھا, اور اس میں پھر پی ٹی آئی کی شخصیت بھی ایک, تو یہ بھی کارٹل بن کے انہوں نے کریش کیا تھا 2005-6 میں, تو یہ اربوں روپے کما گئے تھے اس وقت. اسی طرح سے وہ جو سائیکل پہ 3 پہیوں والی سائیکل پہ گھومتے تھے چھوٹے چھوٹے بروکر, یہ بار بار اسٹاک مارکیٹ اٹھا رہے ہیں, گرا رہے ہیں, اٹھا رہے ہیں, گرا رہے ہیں, اربوں روپے اس میں سے کما رہے ہیں, اور یہ پیسہ باہر جا رہا ہے. اور یہ اس کے بعد کنگ میکر بن گئے ہیں, جیسے میں نے پہلے بھی کہا تھا نا, یہ سٹاک بروکر, یہ شوگر کارٹل, یہ سیمنٹ کارٹل, یہ کنگ میکرز بن چکے ہیں. ان کا خیال ہے کہ ان کے بغیر, اور پھر فیڈریشنز ہیں, بہت ساری فیڈریشنز ہیں پاکستان میں, یہ سمجھتے ہیں ان کے بغیر نہ بجٹ بن سکتا ہے, نہ ان کے بغیر ملک چل سکتا ہے, نہ ایسا یہ پھر پیسہ دیتے ہیں سیاستدانوں کو. ایک ہی آدمی ایک ہی وقت میں پیپلز پارٹی کو بھی دے رہا ہے, ایم کیو ایم کو بھی دے رہا ہے, مسلم لیگ نون کو بھی دے رہا ہے, پی ٹی آئی کو بھی دے رہا ہے, ان پہ بھی سب کا حصہ دے رہا ہے کہ ان میں سے کوئی بھی تو جو جیتے گا میں اس کے ساتھ ہوں, میں تو آپ ہی کا تھا. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو مافیاز ہیں, آپ نوٹ کریں کہ جو مافیا کا ذکر آیا تھا کراچی میں, یہ جو مافیاز کے بارے میں بات کی تھی آرمی چیف نے کہ ہم مافیاز کا گت جوڑ ختم کریں گے, مختلف مافیاز کا. تو مافیا کون سی ہیں, کون سی مافیاز ہیں جو کرمنل کے ساتھ لنکڈ ہیں؟ یہ مافیاز ہیں نا, آئل مافیا, آئل کارٹل, شوگر کارٹل, سیمنٹ کارٹل, اسٹاک مارکیٹ کی مافیا, اب یہ ہیلتھ کی مافیا سامنے آ رہی ہے, یہ جعلی دوائیاں دے کے ان کو 2 نمبر کمپنیز کو کھولا گیا. تو یہ ساری مافیاز, اور بیچ میں پھر چھوٹی چھوٹی کہیں
क्योंकि देखना ये पोल्ट्री के अंदर भी इन्वॉल्व हैं, मुर्गियों के रेट भी तय करते हैं बैठ के। कहा जा सकता है कि ग्रैंड ऑपरेशन एक पंजाब की तरफ भी नहीं बढ़ के अब बस आ रहा है ना, मैंने कहा वो आ रहा इसलिए है। और उसमें हाउसिंग सोसाइटियां आप देखें, लोगों की जमीनों पे कब्जे, कत्ल गारत, लातादाद हाउसिंग सोसाइटियां पूरा उसमें इतना भरा होता है वो, इसमें बुक कराएं तो उधर बुक कराएं तो इतने केनाल इधर लें तो इतने इधर इश्तिहार हैं। तो मेरा ख्याल ये है कि ये जो हाउसिंग सोसाइटीज कब्जे इस्लामाबाद में शुरू हो गया, मैंने उस दिन भी बताया था। और ये प्लाजा पूरे मुल्क में अभी 20 तारीख के बाद इसका जो बार बार बात हो रही है ना कि ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़्ब का ये हिस्सा है और ये आखिरी मरहले में दाखिल हो रहा है। अच्छा, अब जिन्होंने देखे ना पैसे खाए हुए हैं वो अब क्या खाक ईंट से ईंट बजाएंगे, वो तो तबला भी नहीं बजा सकते इस वक्त, वो तो खुश हो गए ना कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुत्तहिदा में कुछ टकराव ऐसे ही है, वो ऐसी झड़प, ऐसी फ्रेंडली फायर, वो कैसे हो सकता है आपस में? वो हम ये बयान छोड़ दें। असल में इस वक्त हो ही रहा है ना कि वो एक दूसरे को, वो उनको बुरा कहते हैं, वो उनको पता है कि दोनों की लड़ाई, दोनों ने पंगा ले लिया फौज के साथ जी। तो एक दूसरे को बुरा कहेगा तो उसके नतीजे में हो सकता है फौज की हमदर्दी आ जाए। आज देखिए ना, आज कैसे दिल पे पत्थर रखी आज कैम अली शाह साहब रेंजर्स की तरफ। एक तो कैम अली शाह साहब आज नाम भूल गए, आपको पता है ना, जरदारी साहब का नाम भूल गए। उन्होंने तकरीर शुरू की तो कहते हैं वो पाकिस्तान के वजीर आजम, फिर उन्होंने कहा नहीं पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम, फिर वो गड़बड़ 3-4 दफा कर गए, फिर वो उनकी तकरीर किया क्या था। दूसरी बात ये है कि देखिए वो ये उनके जहन में ये कि शायद हम एमकेएम को कोसेंगे तो उसके नतीजे में फौज जो हमसे नाराज है वो हमसे करीब हो जाएगी, हमारा कोई नारा हो जाएगा। वो ही समझ रहे हैं कि इनको कोसेंगे तो शायद हमारे कोई मामला तय हो जाएंगे। हालांकि ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि हर एक को बताया कि ये एक है। और अभी तो रहमान मलिक साहब ने दुबई के अंदर बात की है ना, गवर्नर साहब से कोशिश की है बात करने की, जो नहीं हो सकी बात। देखिए ना, गवर्नर साहब वापस आ गए, बात नहीं हो सकी रहमान मलिक साहब की। रहमान मलिक साहब भी कराची में, गवर्नर साहब भी कराची में, लेकिन दोनों की बात नहीं हो सकी दुबई में। सिर्फ हाथ-साथ ही मुलाकात हो गई थी एयरपोर्ट में, जो मैंने बताया था आपको, और उसके बाद वो बाहर जाके उन्होंने सिगरेट पिए थे गवर्नर सिंह ने और जरदारी साहब ने। डॉक्टर साहब क्या लगता है एपेक्स कमेटी का जो इजलास होने जा रहा है, इसमें क्या फैसला? एपेक्स कमेटी के इजलास में तो मेरे ख्याल से बहुत सारी चीजें तय हो जाएंगी। कोई जैसे मैंने कल भी कहा था, कोई बात नहीं करेगा। वजीर आला सिंध जाएंगे, बैठ जाएंगे, जाके बाद में आके बोलेंगे, उनके सामने चीजें रख दी जाएंगी। जैसे पहले एपेक्स कमेटी का इससे पहले एपेक्स कमेटी में क्या हुआ था, ये नहीं खामोश बैठे हुए। मैंने बताया था ना, पहले एपेक्स कमेटी में वजीर आजम बैठे हुए थे, आर्मी चीफ बैठे हुए थे, बाकी लोग किसी की कोई वहां उस दिन कैम अली शाह साहब ने कह दिया साईं आप कहें तो मैं इस्तीफा दे दूं, तो जरदारी साहब ने कहा नहीं इस्तीफा मत देना कैम अली शाह, वो क्या कर रहे हो। यानी इस तरह की सूरत बन गई थी उस मीटिंग में। मैं आपको बता चुका हूं, कैम अली शाह तो सरेंडर कर गए थे बिल्कुल ही, जब उनके चार्जशीट होना शुरू हुआ कि ये है आप क्या कर रहे हैं, गड़बड़ कर रहे हैं, करप्शन है, ये है वगैरह वगैरह, तो कैम अली शाह तो ठुस हो गए। अब जरदारी साहब नहीं होंगे 10 तारीख को, खाली कैम अली शाह साहब होंगे, जरदारी साहब को थोड़ी बुलाया इसके अंदर। ठीक है डॉक्टर साहब, क्योंकि प्रोग्राम का लास्ट कमेंट आपसे लूंगी कि सितंबर का जो महीना चल रहा है, इसमें इसको कैसे देख रहे हैं? अल्लाह ताला खैरियत से देखिए, माशाल्लाह तो नहीं लग रहा ना, माशाल्लाह तो नहीं लगने जा रहा। पहले तो ये सियासतदानों को जरा बिल्कुल क्लियर हो जाए, ये अपना दुख वगैरह, फौज मुल्क की यौम दिफा है। और मैं फिर कह रहा हूं कि इंडिया का बहुत शुक्रिया, उन्होंने कौम में फिर यकजहती पैदा कर दी। वो जो बोंगी मारी उन्होंने अपनी शिकस्त का, उन्होंने 50 साल जश्न वहां शुरू किया, उसके नतीजे में हमने भी 6 सितंबर आज मनाया। वो पता नहीं 22 दिन मना रहे हैं, हमारे हमने एक ही दिन में फड़का दिया। आज हमारे एक ही दिन काफी था उनके लिए। वो मतलब एक लगाइए उनको चपाट के, वो मेरे ख्याल से मुझे नहीं पता इंडिया में क्या हो रहा है। और हमारे 2-4 लोगों को यहाँ पैसे वैसे दिए थे उन्होंने, उसमें से कुछ भाग गए और कुछ ने 2 तारीख को मस करके 2 कोशिश की है कैसे कर दें, यूं नहीं हमारे थे लेकिन लोगों ने होता ना पब्लिक ने रिजेक्ट कर दिया। मैं लोग सुनने को तैयार नहीं है। ठीक है डॉक्टर साहब, प्रोग्राम का वक्त चूंकि खत्म हो गया, अब राय शरीफ आपकी स्पीच जो है ना कुछ देर के बाद वो होगी पॉलिसी। और मैं आपसे कहूँ कि जब ये हमारी सियासी क़यादत भेज रही थी ना आम और चूड़ियां, नहीं आम चूड़ियां नहीं सॉरी, आम और साड़ियां, सॉरी चूड़ियां कह दिया मैंने, चूड़ियां नहीं सॉरी, चूड़ियां और साड़ियां और आम ये भेज रहे थे इंडिया, और वहां से कुछ आ रहा था घुंघरू पता नहीं क्या आ रहा था। तो उस वक्त यहाँ पे ये बात हुई थी कि कश्मीर हमारी शहरग है, और फिर उसके बाद से एक पॉलिसी शिफ्ट आया पाकिस्तान में और पाकिस्तान आगे गया। अब देखना ये कि राय शरीफ साहब कुछ देर के बाद क्या बात करते हैं, और जब भी रिपीट चलेगा तो उस वक्त ज़ाहिर बात हो चुकी होगी, कल उस पर बहस कर लेंगे, देख लेते हैं कि क्या पॉलिसी। बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन हमारे साथ रहने के लिए आपका भी शुक्रिया, आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। आज के लिए इतना ही। जी डॉक्टर साहब, अपने दोस्तों रिश्तेदारों गिरदो नवाज से लोगों का सब ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।